बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। इसराइल में बहुत बड़ी तब्दीली, नेतन्याहू को करप्शन के संगीन इल्जामात का सामना, गिरफ्तारी के साथ साथ वजारत उज़्मा के मनसब से भी हाथ धो बैठे। इसराइल का नया वजीर आज़म मुतवक्के तौर पर नफ्ताली बेनीत होगा। नफ्ताली बेनीत के आने से गजा की मुश्किलात बढ़ने का खदशा। नया मुतवक्के वजीर आजम फलस्तीन के हवाले से सख्त गिर पॉलिसी रखता है। वो मगरबी किनारे के बेशतर हिस्सों पर कब्जे का मुतमन्नी है और गैर कानूनी आबादकारों का लीडर भी रह चुका है। नेतन्याहू का बोरिया बिस्तर गोल होने के करीब, जबकि गिरफ्तारी के बाद 12 साल तक जेल में रहना पड़ सकता है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, सेहूनी रियासत में आने वाली मुमकिना सियासी तब्दीली से गजा और उसके बासियों के लिए मुश्किलात मजीद बढ़ने का खतरा है। इसराइल में जिस अपोजिशन इत्तेहाद की जानिब से अपनी अक्सरियत मनवाते हुए हुकूमत कायम करने का ऐलान किया गया, उसका सरबराह नफ्ताली बेनीत है। नया मुतवक्के वजीर आजम नफ्ताली फलस्तीन के हवाले से सख्त गिर पॉलिसी रखता है, लिहाजा खतरा है कि बनियामीन नेतन्याहू की हुकूमत के खात्मे के बाद भी सेहूनी रियासत की फलस्तीनियों के हवाले से जारहाना पॉलिसी बरकरार रहेगी, बल्कि इसमें मजीद शिद्दत आएगी। नाज़रीन इकराम, वाज़ेह रहे कि नेतन्याहू इसराइल का सबसे ज्यादा मुद्दत तक यानी 12 बरस तक वजीर आजम रहने वाला वाहिद सेहूनी रहनुमा है और अगले इसराइली वजीर आजम के तौर पर सामने आने वाला नफ्ताली बेनीत उसका चीफ ऑफ स्टाफ रह चुका है। नफ्ताली नेतन्याहू दौर में मुख्तलिफ वजारतों पर फायज रहने के साथ साथ 2019 से 2020 तक इसराइल का वजीर दिफा भी रह चुका है। नफ्ताली ने माजी में फलस्तीनी इलाकों पर तामीरात करने वाले गैर कानूनी आबादकारों की क़ियादत भी संभाली हुई थी। नफ्ताली बेनीत शुरू दिन से मगरबी किनारे के बेशतर हिस्सों पर कब्जे का मुतमन्नी है और उसका एजेंडा है कि इन इलाकों को भी सेहूनी रियासत में ज़म कर लिया जाए, जबकि वो फलस्तीनी रियासत के क़याम को इसराइल के लिए खुदकुशी समझता है। यहूदी आबादकारी के हामी नफ्ताली बेनीत का कहना है कि वो मुल्क को सियासी बहरान से बचाने के लिए अपने सियासी मुखालिफिन के साथ हाथ मिलाने को तैयार है। इस सूरत हाल का इदराक हर तरफ से पिसे हुए फलस्तीनियों को भी है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक नेतन्याहू के बाद नफ्ताली बेनीत के वजीर आजम बनने से फलस्तीनियों के हालात में कोई बेहतरी नहीं आएगी, जबकि बहुत से फलस्तीनी भी यही समझते हैं कि इसराइली हुकूमत में सिर्फ चेहरा बदलेगा और फिर गजा के रिहायशियों को मजीद सख्तियां बर्दाश्त करनी होंगी। फलस्तीनी स्टॉक एक्सचेंज के साबिक सरबराह अहमद ओवेदा ने कहा है कि मुझे नहीं लगता कि जिसकी भी इसराइल में हुकूमत आएगी वो फलस्तीनियों के हवाले से तेल अबीब की पॉलिसियों में बहुत बड़ा फर्क पैदा करेगा। उनमें थोड़ा सा इख्तलाफात और पेचीदगियां तो हो सकती हैं, लेकिन हमारे मामले में वो बहुत शिद्दत पसंद और सोच रखते हैं। तमाम मेन स्ट्रीम इसराइली पार्टियां इंतहाई बाएं बाजू की जमातें हैं और उनके अज़ाइम भी काफ़ी हद तक एक जैसे हैं। फलस्तीनी अथॉरिटी के एक वजीर अहमद मजीद अलानी ने कहा कि इसराइली अपोजिशन इत्तेहाद 7 गैर मुवाफिक जमातों का चरबा है, जिनकी हुकूमत में किसी भी बात की यकीन दहानी मिलना मुश्किल है। हम देखेंगे आगे क्या होता है। हम आने वाली हुकूमत के प्रोग्राम देखने के बाद फैसला करेंगे कि मामलात से कैसे डील करना है। दूसरी जानिब आलमी मीडिया के मुताबिक नेतन्याहू मुखालिफ इत्तेहाद के दरमियान मुआहदा तय पा जाने के बाद साबिक कमांडो और करोड़पति कारोबारी शख्सियत नफ्ताली बेनीत अगले वजीर आजम के तौर पर सामने आया है। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक ये ड्रामाई ऐलान हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमा और सख्त गिर नजरियात रखने वाले उनके मरकजी इत्तेहादी नफ्ताली बेनीत ने बुध की निस्फ शब को डेडलाइन से चंद लम्हे कबल किया और मुल्क को महज 2 बरसों में मुसलसल 5वें इंतखाब की तरफ ले जाने से रोक दिया। ट्विटर पैगाम में
یائر لاپڈ نے کہا کہ انہوں نے اس معاہدے سے ملک کے صدر کو آگاہ کر دیا ہے یہ حکومت اسرائیل کے تمام شہریوں، وہ جنہوں نے ان کو ووٹ دیا اور جنہوں نے نہیں دیا، ان سب کے لیے کام کرے گی۔ یہ اسرائیلی معاشرے کو متحد کرنے کے لیے سب کچھ کرے گی۔ اس معاہدے کے تحت یائر لاپڈ اور نفتالی بینیت وزیر اعظم کے عہدے کو مخصوص مدت کے لیے آپس میں تقسیم کریں گے۔ نفتالی بینیت پہلے 2 برس خدمات انجام دیں گے، جبکہ یائر لاپڈ آخری 2 برس وزیر اعظم ہوں گے۔ اس معاہدے کو ابھی کنسیٹ یعنی اسرائیلی پارلیمنٹ کے ذریعے منظور ہونا ہے۔ توقع ہے کہ اگلے ہفتے کے اوائل میں اس حوالے سے ووٹنگ کا انعقاد ہوگا۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو لاپڈ اور نفتالی بینیت مل کر نیتن یاہو کی 12 سالہ طویل حکمرانی کو ختم کر دیں گے۔ واضح رہے کہ اس عصبیت کی وجہ سے ممکنہ اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینیت پاکستان میں خبروں کا مرکز بنا ہوا ہے۔ نسل پرست بینیت غزہ میں گزشتہ ماہ اسرائیلی بمباری کے حوالے سے ایک یوٹیوب ویڈیو پر تبصرہ کر رہا تھا۔ اس دوران نفتالی بینیت نے اسلام آباد میں واقع نجی شفا ہسپتال کی تصویر دکھاتے ہوئے اسے فلسطینی تنظیم حماس کا غزہ میں موجود ہیڈ کوارٹر قرار دیا تھا۔ یاد رہے کہ فلسطینی علاقوں میں گزشتہ ماہ کیے جانے والے اسرائیلی حملوں میں 10 سے 21 مئی کے دوران 250 افراد شہید ہو گئے تھے۔ 20 مئی کو نفتالی بینیت نے ایک ویڈیو پوسٹ کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں موجود بڑا میڈیکل کمپلیکس اور حماس کا ہیڈ کوارٹر جہاں سے یہ گروہ اسرائیل کے خلاف کارروائیاں کر رہا ہے، ان کے اس دعوے کے بعد سوشل میڈیا پر مختلف صارفین نے فوری طور پر نشاندہی کی کہ یہ تصویر دراصل اسلام آباد میں موجود شفا ہسپتال کی ہے۔ دوسری جانب پاکستانی دفتر خارجہ نے بھی نسل پرست جماعت سے تعلق رکھنے والے اسرائیلی سیاستدان کے اس بیان پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اس پر اعتراض اٹھایا تھا۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی بات کی جائے تو انہوں نے حزب اختلاف کی جماعتوں کے سیاسی اتحاد کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اس کا حکومت میں آنے کا راستہ روکنے کا مطالبہ کیا ہے۔ نیتن یاہو نے اسرائیلی پارلیمان کے دائیں بازو کی جماعت کے اراکین سے کہا ہے کہ وہ اپوزیشن اتحاد کو حکومت بنانے سے روکیں۔ مبصرین کا پہلے ہی کہنا ہے کہ نیتن یاہو جو مارچ میں ہونے والے انتخابات میں سب سے زیادہ نشستیں حاصل کرنے کے باوجود اپنا اتحاد تشکیل دینے میں ناکام رہے تھے، امکان ہے کہ حزب اختلاف کے سیاسی اتحاد کو اس کی مطلوبہ حمایت حاصل کرنے سے روکنے کی کوشش کریں گے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق تمام معاملات کو حتمی شکل نہیں دی گئی، جس سے یہ شکوک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں کہ آیا اتحاد اعتماد کا ووٹ جیت پائے گا یا نہیں۔ نیتن یاہو کی دائیں بازو کی لیکوڈ پارٹی نے مارچ کے غیر یقینی انتخابات میں سب سے زیادہ نشستیں حاصل کی تھیں، لیکن مینڈیٹ دیے جانے کے بعد وہ گورننس الائنس تشکیل دینے میں ناکام رہے ہیں۔ ان کی شکست بائیں بازو کے مخالفین کے باعث نہیں بلکہ دائیں بازو کے ساتھیوں کی وجہ سے ہوئی، جنہیں انہوں نے اپنی بے رحمانہ اور حاکمانہ انداز کی پالیسیوں کے باعث دشمن بنایا ہے۔ کسی کو بھی نئی حکومت سے بڑے نئے اقدامات کی توقع نہیں کرنی چاہیے۔ نیتن یاہو کے لیے اس قوت عہدہ بچانا بلا شبہ اس وقت یہ عہدہ بچانا بلا شبہ کل وقتی کام ہوگا۔ اس کے مخالفین کو امید ہے کہ اس کا زوال یروشلم کے کورٹ ہاؤس میں جاری رہے گا، جہاں وہ پہلے ہی بدعنوانی کے سنگین الزامات کے تحت مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں، جن کے بعد ان کی گرفتاری کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔